अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद जनाब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बे करीम से दुआ है आप सबको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। मोहतरम व्यूअर्स, आज की वीडियो इस बारे में है कि हम दरूद पाक पढ़ते हैं लेकिन हम उसमें इजाफ़ा किस तरह से करें। हम बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम इजाफ़ा करना चाहते हैं लेकिन हमारे में इतनी ताकत नहीं होती कि हम ज़्यादा तादाद में पढ़ सकें, तो हम थोड़ी सी लिमिटेड तादाद पढ़ के ही बस कहते हैं कि ठीक है हमने पढ़ लिया, आज का दरूद पढ़ लिया। तो दरूद रहमत जो है वो छोटा सा दरूद है, ठीक है, और इसमें तो जितनी आप चाहें जो है ना वो इजाफ़ा किया जा सकता है। बाज़ लोग जो हैं वो 10,000 तक और 20,000 तक भी पढ़ते हैं। तो मैं आज की वीडियो में आप सबसे ये बताऊंगी कि आप लोगों ने दरूद रहमत की तादाद में इजाफ़ा जो है वो किस तरह से करना है, या किसी भी दरूद पाक की तादाद में अगर आप इजाफ़ा करना चाहते हैं तो किस तरह से करना है। मोहतरम व्यूअर्स, पहले तो आप नियत कर लें कि मैंने दरूद पाक पढ़ना है। सबसे पहले जो है वो खुलूसे दिल से नियत होनी चाहिए कि मैंने दरूद पाक पढ़ना है। फिर उसके बाद आप दरूद पाक पढ़ना स्टार्ट कीजिए। अब जो इजाफ़ा करना है ना, जो आप नहीं पढ़ पा रहे हो, अगर मतलब आप चाहते हो कि मैं 1000 टाइम पढ़ूँ लेकिन मैं जो है वो 100-200 से ऊपर ही नहीं जा रही, तो उसके लिए तरीका है। और ये जो है ना वो 2 लोगों ने शेयर किया हुआ है, ठीक है। तो मतलब इस इफ़ेक्टिव है, काम बिल्कुल जो है ना वो 100% इसका रिज़ल्ट है। तो करना आपने इस तरह से है कि आपने 2 रकत नफल पढ़ने हैं और दरूद रहमत की 1 तस्बीह करनी है, या 2 कर लें या 3 कर लें, जितना जो आपके लिए आसान हो ना वो आपने करना है। और उसको फिर कंटिन्यू भी करना है ना, इसलिए आप वो तादाद फ़िक्स करें अपने लिए जो आप इजीली रोज़ाना कर सकती हैं, ठीक है। तो 100 टाइम्स जो है वो दरूद रहमत पढ़ना है। पहले आपने 2 रकत नफल पढ़ लेने, और 2 रकत नफल आपको पता है कि हम उसी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं जिसके साथ नफल हो, मतलब जिस नमाज के साथ नवाफिल हैं उसी के साथ आपने नमाज मतलब पढ़ना है। आप ज़ोहर के साथ पढ़ लें या मगरिब के साथ पढ़ लें या इशा के साथ 2 रकत नफल पढ़ लें और साथ दरूद पाक की तस्बीह कर लें दरूद रहमत की। और उसके बाद आप वो तस्बीह और दरूद पाक जो और नवाफिल जो हैं, 2 आपने 2 नफल जो पढ़े हैं वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तोहफ़तन अक़ीदतन एहतरामन मुहब्बतन हदियतन पेश कीजिए, और न इंतहाई एहतराम के साथ। उसके बाद आप किसी भी औलिया अल्लाह मतलब जो वली कामिल जो आपको जिस हस्ती से आपको मोहब्बत हो, ठीक है। तो जैसे जो बहुत सारे लोग हैं जो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से भी मोहब्बत करते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं जो हज़रत सखी सुल्तान बाहू से भी मोहब्बत करते हैं रहमतुल्लाह अलैह, उनसे भी मोहब्बत करते हैं। तो इसलिए इस तरह से अल्लाह ताला के बहुत सारे औलिया इकराम हैं, तो आप उनको हदिया करके उनसे रूहानी ताकत की जो है वो तलब कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला जो है वो ज़रूर इसमें असर डालते हैं इस अमल में, और आपकी जो तादाद है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है, और आपको फिर सुकून नहीं मिलता जब तक अपनी मैक्सिमम तादाद जो है वो इसको पढ़ ना लें। तो इसलिए दरूद पाक तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत इबादत है और जितनी भी की जाए कम है। तो इसलिए इसके इजाफ़े में मदद के लिए ये इंतहाई मौसर तरीका है जो कि मेरे साथ भी किसी ने शेयर किया है, और इसलिए ऑथेंटिक है। मतलब आपने इसको ज़रूर करना है और करके देखना है, और फिर कमेंट कीजिएगा वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि आपको वाकई में इसका असर नज़र आया है कि नहीं। क्योंकि जिन लोगों ने मेरे साथ शेयर किया है उनको तो 100% इसका असर नज़र आया है। तो इसका मतलब है कि ये असर करता है। अगर असर नहीं कर रहा तो हमारे पढ़ने में फिर कोई गलती हो सकती है। तो इसलिए सिंपल तरीका है, 2 रकत नफल, एक दरूद पाक की तस्बीह, और फिर हदिया कर दें वली कामिल को। जो भी आपको जो है ना वो वली कामिल आपको आपके दिल के करीब हो, जिससे आप दिल से मोहब्बत करते हो, उनको आप हदिया कीजिए, और जो है ना वो इंशाअल्लाह ताला उनकी रूहानी ताकत उनकी तरफ से मिलेगी, और हमारी दरूद पाक की जो तादाद है उसमें भी इजाफ़ा होगा और इस्तकामत भी आएगी। क्योंकि वो कहती हैं, जिन्होंने मेरे साथ शेयर किया है, वो कहती हैं पहले मैं कभी हो जाता था कि मैं जो है ना वो
اسکپ ہو جاتا تھا مجھ سے. تو ٹھیک ہے تھوڑا بہت پڑھ لیا. میکسیمم جو اپنی تعداد رکھی ہوئی تھی وہ نہیں بھی اٹین کرتی تھی, نہیں اٹین کر پاتی تھی تو پھر ٹھیک ہے کل پڑھ لوں گی ایسے کر لیتی تھی. لیکن کہتی ہیں کہ جب سے میں نے 2 رکعت نفل پڑھنا شروع کیے نا, وہ میری کوشش یہی ہوتی ہے 100% کہ میں آج کا جتنی میری تعداد ہے وہ میں پوری کر کے ہی میں اپنی رات کو میں سونے کے لیے لیٹوں تو وہ تعداد جو ہے وہ میری پوری ہو چکی ہو. محترم ویورز, جیسے آپ کو بھوک لگتی ہے, شدید بھوک لگتی ہے, تو کھائے بغیر آپ نہیں رہ سکتے. اسی طرح سے درود پاک جو ہے, درود شریف جو ہے, وہ ہماری روح کی بھوک ہے. ٹھیک ہے, تو جب ہم اپنی جو روح کو اس کو کھانا نہیں کھلائیں گے تو آٹومیٹیکلی ہماری روح جو ہے وہ مردہ ہوتی جائے گی. ٹھیک ہے, تو وہ جس قدر ہماری روح جو ہے وہ مردہ ہوتی جاتی ہے اتنے ہی اس قدر ہی ہم اللہ تعالیٰ سے دور, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہوتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جیسے ہم اپنی روح کو کھانا کھلاتے رہیں گے, درود شریف کا لنگر کھلاتے رہیں گے, ہماری روح جو ہے وہ تر و تازہ ہوگی اور ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل کر سکتے ہیں. تو درود پاک آپ کی زندگی میں, آپ کی آخرت میں, ہم سب کی زندگی اور آخرت میں بہت زیادہ جو اہمیت کا حامل ہے, معمولی چیز نہیں ہے. دیکھیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے اور تو کوئی عبادت, کوئی ذکر اپنایا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا ہے. تو اسی بات سے اللہ تعالیٰ کی اس سنت سے کس قدر درود پاک کی جو اہمیت ہے وہ واضح ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے, ہم ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے محتاج ہے. تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, قربت پانے کی کوشش کرنی چاہیے. تو جب ہم اپنی جسمانی بھوک کو مٹانے کے لیے ہم کھانا کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے ہمیں اپنی روحانی بھوک کو مٹانے کے لیے ہمیں جو ہے نا وہ درود پاک پڑھنا چاہیے. اب ایک اور بات ہے کہ ہمیں جسمانی بھوک تو فیل ہوتی ہے نا, کہ ہمیں فیل ہو رہی ہوتی ہے تو ہم کھانا کھاتے ہیں, تو روحانی بھوک تو ہمیں فیل ہی نہیں ہوتی تو ہم اس کو کیسے کھانا کھلائیں. محترم ویورز, اس کا جواب جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جب آپ درود پاک پڑھنے لگ جاتے ہیں نا تو آپ کی روح جو ہے وہ تازہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس کو زندگی ملنا شروع ہو جاتی ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ کسی ایک دن آپ درود پاک نہیں پڑھتے تو آپ کو بے چینی ہوتی ہے, تو مطلب کہ روح کو بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب آپ روح کو درود پاک کا چسکا لگائیں گے تو وہ پھر جو ہے اس میں تازگی محسوس ہوگی. جب آپ نے اس کو اچھی کوئی چیز کھلانی نہیں ہے تو پھر اس نے تو کمزور ہی ہونا, اور کمزور ہوتے ہوتے وہ مر جائے گی. تو جب وہی مر گئی تو پھر اس کی بھوک کا کیسے احساس ہوگا. اس لیے درود پاک پڑھ کر اپنی روح کو تر و تازہ رکھیں, اور آپ خود فیل کریں گے کہ جس دن آپ نہیں پڑھ پاتے یا کم پڑھ پاتے ہیں تو آپ کی بے چینی جو ہے وہ آپ کو واضح طور پہ نظر آئے گی. اور آپ جب رات کو لیٹیں گے سونے کے لیے تو آپ کے مائنڈ میں ضرور یہ بات ہوگی کہ کیا آج کا میں نے درود پاک پڑھ لیا ہے, آج کی تعداد جو میں نے اپنی پوری کر لی ہے, اگر کم کی ہے تو میں اس کو پورا کر لوں, یا جیسے بھی اس کو مینیج کرنا ہے. لیکن آپ نے کوئی دن ایسا نہیں گزارنا جس میں آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں درود پاک نہ پڑھا ہو. ٹھیک ہے, یہ جو ہے نا زندگی کا بہت زیادہ امپورٹنٹ جو ہے نا وہ ایک حصہ ہے. درود پاک پڑھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. 5 وقت کی نماز تو ہم پڑھتے ہی ہیں, اور اگر نہیں بھی پڑھتے تب بھی آپ درود پاک پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ درود پاک ایسی عبادت ہے کہ یہ آٹومیٹیکلی آپ کو جائے نماز تک لے جاتی ہے. یہ میری بات نہیں ہے, بہت سارے لوگوں کا ایکسپیرینس ہے. اس لیے آپ لوگ صدقے دل سے, سچے دل سے, یقین سے, محبت, احترام اور عشق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں درود پاک پیش کرتے رہیں اور بہاریں سمیٹتے رہیں. جزاک اللہ خیرن کثیرن. اپنی بہن کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.